अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हमने अपने चैनल में एक नई प्लेलिस्ट ऐड की है जिसमें हम बच्चों की साइकोलॉजी के बारे में बात करेंगे, यानी उनकी डिफरेंट आदतों के बारे में और उनकी करेक्शन के बारे में। तो आज की जो वीडियो है वो बहुत यूजफुल है। अगर आपके इर्द गिर्द कोई ऐसे बच्चे पाए जाते हों या आपकी किसी रिश्तेदार का बच्चा ऐसा हो जिसके पेरेंट्स परेशान हो, तो आप उनके साथ ये वीडियो जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि अच्छी बात को आगे पहुंचाना सदका जारिया होता है। और मेरी कोशिश भी यही है कि जो बातें मुझे मालूम है वो मैं आप तक पहुंचाऊं। तो लेट्स स्टार्ट आवर वीडियो, हाउ टू डील विद अ स्टबर्न किड, यानी कि जिद्दी बच्चे को कैसे डील करें या उसको किस तरीके के साथ ठीक किया जा सकता है। पहली बात तो आप लोग ये समझ लीजिए कि ये कोई ऐसी आदत नहीं है जो छूटी ना जा सके। इसलिए अगर आपके बच्चे में ये वक्ती तौर पे ये अलामतें दिख रही हैं तो इसका मतलब कतन ये नहीं है कि आप उससे डिसअपॉइंट हो जाएं या आप ये सोच लें कि ये ठीक नहीं हो सकता। वो इंशाल्लाह जरूर ठीक होगा। अब बात करनी है हमने इस बारे में कि व्हाट इज दिस, यानी कि ये है क्या। इसमें यह होता है कि बच्चा आपका जिद्दी हो जाता है, हर बात पे अपनी मनवाना चाहता है और कोशिश करता है कि जो उसने कहा वही माना जाए और इस बात पे वो अड़ जाता है। इसको कहते हैं बच्चे का स्टबर्न होना। व्हाई इज दिस? ये ज्यादातर इंस्टिंक्टिव होता है, यानी कि ये इनहेरिटेड होता है बच्चे में, बाय बर्थ आती है चीज और वो बहुत सुपर डोमिनेटेड होता है और वो ऐसा बच्चा होता है जो बहुत ज्यादा अकेले सरवाइव कर सकता है, उसमें ये पावर पैदाशी होती है, इसीलिए वो अपनी बात पे अड़ जाता है और दूसरों की नहीं मानता। इसका मतलब हरगिज ये नहीं कि वो सेंस नहीं रखता, वो बहुत ज्यादा ज़हीन होता है। इसलिए पहली टिप आपके लिए ये है कि ट्राई टू लिसन, यानी उनको सुनने की कोशिश करें। यानी कि अगर उसने कोई हरकत पे आपका बात नहीं मानी या अड़ गया है तो समझने की कोशिश करें कि उसके दिमाग में क्या चल रहा है। तो जब आपको ये मालूम हो जाएगा तो आप उसको डील अच्छे से कर पाएंगी। डोंट फोर्स देम, यानी उन्हें जोर ना दें। अगर आपको पता चल गया है कि इस चीज पे बच्चा अड़ जाता है तो उसको डायरेक्टली कभी भी ऑर्डर मत दें, बल्कि उसको वही बात घुमाकर या दूसरे तरीके से कन्विंस करके मनवाइए। बी काम, सबसे जरूरी ये है कि आप खुद सब्र से रहें, काम रहें, ठंडे होकर रहें, ताकि आप बच्चे को समझ सकें। अगर आप हाइपर हो जाएंगी या गुस्से में आ जाएंगी तो बच्चा आगे से मजीद ढीठ बनकर दिखाएगा। गिव ऑप्शंस, आप उनसे फॉर एग्जाम्पल आपने उन्हें कहना है कि कपड़े चूज करें अपने, तो बच्चा नहीं करेगा। अगर आप उनको 2 या 3 अपनी पसंद के कपड़ों में से कहें इसमें से चूज कर लें तो वो जरूर उसमें से चूज कर लेगा। इस तरह उसको ये भी लगेगा कि उसने अपनी मर्जी की है और ये भी लगेगा कि उसकी सुनी गई है और आपका मसला भी हल हो जाएगा। रिस्पेक्ट देम, यानी उनको इज्जत दें, उनकी बातों को सुने, उनको तवज्जो दें और वो जो बात कहते हैं उसको इम्पोर्टेंस दें। उनको ये फील कराएं कि हम आपकी बातों को सुनते हैं और हमारे लिए उसकी अहमियत है। इस तरह होने से बच्चे को ये एहसास होता है कि जो मैं बात कर रहा हूँ उसको कोई सुनने वाला, समझने वाला मौजूद है। इन्वॉल्व देम, यानी उनको अपनी हर बातचीत में शामिल रखिए और इस तरह आपको उनकी मेंटालिटी का भी पता चलेगा कि वो किस तरह से बात को सुनते हैं और मामले को समझते हैं। तो जब आप उनको गुफ्तगू में शामिल रखेंगे तो आपको उनके बारे में बहुत सी ऐसी हिडन बातें पता चलेंगी जो आपको शायद वैसे ना पता चलती। सीक हेल्प, यानी कि ऐसा बच्चा जो कि खुद से काम करना जानता है और आपकी हेल्प नहीं लेना चाहता तो आप उससे मदद ले लीजिए और ये शो करें कि वो आपसे ज्यादा स्ट्रांग है और आप उससे मदद ले रही हैं। इस तरह करने में वो खुश भी हो जाएगा और आपकी अंदाजे से ज्यादा हेल्प करेगा। ये वर्क विद देम, यानी कि जब बच्चे को कोई काम करने में प्रॉब्लम आ रही हो तो आप उसके साथ बैठ के ऐसे शो करें कि जैसे आपको भी नहीं आ रहा और आप दोनों मिलकर इसको सॉल्व कर रहे हैं। ये मत बताइए कि आपको आता है और उसको नहीं आता। इस तरह करने से उसकी जो सेल्फ ईगो होती है वो उसको ठेस पहुंचती है। तो इस तरह करने से उसको लगेगा कि जैसे वो अपने किसी दोस्त या अपने क्लास फेलो के साथ है और वो इजी होकर आपके साथ बातचीत करने लगेगा और आपको उल्टा गाइड भी करेगा और अपनी प्रॉब्लम भी आपके साथ डिस्कस करेगा। निगोशिएट, यानी कि अगर आपको लगा कि उसने फॉर एग्जांपल बेड टाइम पे उसने बेड पे जाने से इनकार कर दिया है तो आप उससे ये बातचीत के जरिए पूछिए कि आपके जहन में क्या आया है, आपने ये क्या सोचकर मुझे मना किया है, तो वो आपको कुछ ना कुछ तो जरूर बताएगा। इस तरह जब भी वो ऐसी कोई हरकत करे तो आप उसके साथ बातचीत का रवैया रखिए, आप उसको समझिए कि वो क्या बात कर रहा है और उसके दिमाग में चल क्या रहा है। तो ये एक माँ के लिए तो स्पेशली बहुत आसान होता है कि वो समझ जाए कि इस वक्त बच्चा क्या चाह रहा है। कंजीनियल क्लाइमेट, यानी कि पुरसुकून माहौल। एक बात अच्छी तरह से याद रखिए कि जिस घर में मियाँ बीवी की या सास बहू की लड़ाइयाँ होती रहती हैं वहाँ पे
بچے اپنی طرف توجہ کرانے کے لیے اس طرح کی بہت ساری حرکتیں کرتے ہیں جس کو آپ لوگ ضدی کہہ سکتے ہیں یا ان کو بدتمیز کہہ سکتے ہیں. تو اپنے گھر کے ماحول کو پرسکون بنائیں تاکہ جب بچہ اسکول سے آئے یا اپنے ٹیوشن سے آئے تو وہ اپنے گھر میں سکون محسوس کرے, اور جب ماحول سکون کا ہوگا تو وہ بھی نسبتاً کم برا ریئیکٹ کرے گا. انڈرسٹینڈ پراسپیکٹو, اس کے ذہن کو سمجھیے اور سمجھیے کہ وہ کسی بھی چیز کو کس طرح سے لیتا ہے اور وہ کس کام کو کس طریقے سے کرنا چاہتا ہے. اور پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ اس بات کو سمجھنے کے بعد اس کے ساتھ بات چیت کا رویہ رکھیے. اس کے علاوہ جب وہ سارے دن میں کوئی اچھا کام کرتا ہے تو آپ نے اس کو بہت اپریشیٹ کرنا ہے, اس کو سراہنا ہے, اس کو انکریج کرنا ہے تاکہ اس کو یہ لگے کہ صرف میری بدتعریفی ہی نہیں ہوتی, میری تعریف بھی ہوتی ہے. اگر میں اچھا کام کرتا ہوں تو مجھے اپریسیشن ملتی ہے. ٹوائلٹ ٹریننگ ایسے بچے کو کرانا بہت مشکل ہوتا ہے کیونکہ وہ منع کرتا ہے اور ایک جگہ رک جاتا ہے اور پھر اس کے کپڑے گندے ہو جاتے ہیں. ایسی صورت میں آپ نے پہلے ان کو اچھی طرح سے یہ فرق بتانا ہے کہ یہ گندی چیز ہے اور اس کو ہم نے صاف کرنا ہوتا ہے. پھر اس کو صاف کرنے کو آپ نے ایک گیم کی طرح اس کے ساتھ ایکسپلین کرنا ہے کہ یہ ایک گیم ہے اور اس کو ہم نے اس طریقے سے کرنا ہے, اور پھر آپ نے یہ کہنا ہے مجھ سے نہیں ہو رہا, آپ کر کے دکھاؤ. تو وہ آپ کی ہیلپ کرنے کے چکر میں وہ کام کرے گا جو آپ اسے کہیں گی. سلیپنگ ہیبٹ, سونے کی روٹین. اب اس میں ایسا ہے کہ مائیں کہتی ہیں چلو سو جاؤ, بیڈ پہ جاؤ, ٹائم ہو گیا, اور بچہ آگے سے کہتا ہے نہیں میں نے نہیں سونا. ایسے بالکل نہیں کرنا. آپ نے یہ نہیں کہنا کہ چلو جا کے سو, آپ نے یہ کہنا ہے آج ہم سونے لگے ہیں تو اس میں ہم کون سی کہانی سنیں گے. کہانیوں کے آپشنز دیں گی تو وہ کہانیوں کی طرف الجھ جائے گا, بجائے کہ اس طرف الجھے کہ میں نے بیڈ پہ نہیں جانا. تو وہ کہانیوں کے چکر میں آئے گا اور پھر وہ کہانی سنتے سنتے آبویسلی پھر اسے نیند آ جائے گی. انشور ایٹنگ, ایسے بچے کو کھانا کھلانا بھی ذرا مشکل ہوتا ہے کیونکہ وہ جس چیز کو ایک دفعہ نہ کر دیتا ہے تو پھر وہ اس کو نہیں کھاتا. ایسی صورتحال میں آپ بچوں کو اچھے انگریڈینٹس والی چیزوں کی شکل بدل کے کھلائیے, یعنی کہ اس کی پریزنٹیشن ایسی کر دیں کہ وہ بچہ اس کو دیکھ کے کھانا چاہے, اور اس کو کمپیریزن کر دیجئے کہ یہ فلانے کارٹون میں تھا یا یہ فلانی مووی میں تھا تو دیکھو میں نے بھی یہ بنایا. تو اس طرح کی چیزوں سے بچہ اپنی ضد کو چھوڑ کے اس چیز میں کھو جاتا ہے. ہاؤ ٹو پنش اسٹبن کڈ, اب یہ نہیں کہ ایسے بچے کو آپ نے پنش نہیں کرنا, پنش کرنا بھی ضروری ہوتا ہے ورنہ بچے کو لگے گا کہ میں جو چاہوں گا میں ماں باپ سے منوا لوں گا. اس لیے جو آپ نے گھر کے پراپر قانون بنائے ہیں اس میں آپ نے بچے کو کوئی رعایت نہیں دینی. جیسے فار ایگزامپل آپ نے باہر جانے کی ٹائمنگ رکھی ہے بچے کی اور آپ نے پھر بچے کو اس ٹائم سے علاوہ نہیں جانے دینا. اس کے لیے آپ کو اس کو چاہے پنش کرنا پڑے تو آپ کیجئے. اور ایک اہم بات یہ ہے کہ ڈونٹ آرگیو. جب آپ بچے سے اس کے ایکول لیول پر آ کر بحث کرنا شروع کرتے ہیں تو وہ آپ سے بحث کرتا ہے, اور جب بچہ آپ سے ایکول لیول پہ آ کے بحث کرتا ہے تو پھر وہ بدتمیزی کرتا ہے اور پھر وہ آپ کی عزت نہیں کرتا. اس لیے کوشش کریں کہ جس معاملے میں بچہ اڑ گیا ہے وہاں پہ وقتی طور پہ خاموشی اختیار کریں اور فوراً اپنا دماغ چلائیے کہ اب میں بچے کو کس طرح سے اس بات کے اوپر لے کر آؤں. گیو ٹائم, بچے کو ٹائم دینا بہت ضروری ہے. آپ جب بچے کو وقت دیں گے تو ہی آپ بچے کی نیچر کو سمجھ سکیں گے, اس کی کانفلکٹس کو سمجھ سکیں گے اور یہ سمجھ سکیں گے کہ کس بات پہ وہ کیوں ضد کرتا ہے. تو اگر آپ یہ چیز جاننے میں کامیاب ہو جائیں گی تو آپ اپنے بچے کو پرفیکٹ بنا لیں گی انشاءاللہ تعالی. بیہیونگ یو ایکسپیکٹ لائک, جیسے آپ خود چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ بیہیو کرے ویسا بیہیویئر آپ کو خود کو بھی کرنا چاہیے, کیونکہ بچے وہ نہیں کرتے جو آپ انہیں منہ سے کہتے ہیں, بچے وہ کرتے ہیں جو آپ ان کے سامنے کرتے ہیں. اگر آپ ٹائمنگ کے ساتھ نماز پڑھیں گی یا آپ ٹائمنگ کے ساتھ کھانا سرو کریں گی تو اس کو بھی ٹائمنگ کا اندازہ ہوگا اور وہ بھی اس کو کاپی کرے گا. ڈونٹ میک کمپلینس آف یور کڈس, یہ بچے کو تباہ کر دیتا ہے. اگر آپ دوسرے رشتہ داروں کے سامنے بچے کے بارے میں کہتی تو ہے ہی بدتمیز, یا یہ تو میرا کہنا ہی نہیں مانتا, یہ دیکھ لو ڈھیٹ ہو گیا, اس طرح کے الفاظ بچے کے دماغ پہ نقش ہو جاتے ہیں. اور پھر وہ جو ایک بچے کے دماغ میں ہوتا ہے کہ ہاں ہم دوسروں کے سامنے اچھے ہیں, جب یہ چیز ختم ہو جاتی ہے تو پھر وہ اور برا بن کے دکھاتے ہیں, کیونکہ وہ سوچ لیتے ہیں کہ اب ہم برے تو بن ہی گئے ہیں تو چلو اور صحیح. وہ اپنا غصہ اس طرح سے نکالتے ہیں. ڈونٹ بیٹ, ہرگز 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 مارے مت بچوں کو, اس لیے کہ آج کل کی جو نیو جنریشن ہے وہ صرف باتوں سے سمجھتی ہے, مار سے بالکل نہیں سمجھتی. آپ مار کر دیکھ بھی لیجئے لیکن وہ آپ کی بات نہیں مانیں گے, وہ وہی کریں گے جو ان کے دماغ میں ہے. اس لیے ان کے دماغ کو مینیپولیٹ کریں, ان کے دماغ کو سمجھیں اور ان کو گائیڈ کریں. اٹین ہز فیورز, آپ اس کی طرفداری حاصل کریں, یعنی ہر معاملے میں اس سے مشورہ لیجئے, اس سے بات کیجئے کہ یہ میں اس سے نہیں ہو رہا, میں کیسے کروں, کیا تم میرے لیے کر سکتے ہو, جو کام اس سے کروانا ہو وہ اس طریقے سے آپ کہیے. تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کے بچے میں بہت پازیٹیو چینجز آ رہے ہیں, اور جیسے جیسے اس میں پازیٹیو چینجز آئیں اب اس کو بہت زیادہ اپریشیٹ کریں. کوئی اس کو انعام میں کوئی چاکلیٹ
वगैरह दीजिए या उसकी पसंद का कोई टॉय दीजिए। इस तरह की चीज़ों से बच्चे में पॉजिटिव बिहेवियर डेवलप होना शुरू हो जाता है। उम्मीद है कि ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत कारआमद होगी। इसके बारे में आपने मुझे स्पेशल फीडबैक देनी है और ये भी बताना है कि क्या आप लोगों ने इसको फॉलो किया, और अगर आपने इसको फॉलो किया तो क्या आपको इसके रिजल्ट्स मिलना शुरू हुए। तो ये नहीं है कि 1-2 दिन में रिजल्ट मिल जाते हैं, आपको 15-20 दिन कम से कम करना है। उसके बाद आप देखेंगे कि बच्चे में वाकई चेंज आना शुरू हो गया है। तो फिर आप मुझे बेशक कमेंट करके बता दीजिएगा, और इसी तरह की अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ बने हुए बेल के निशान को टच करके प्रेस कर लीजिए। इस तरह करने से आपको मेरी नई वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।